बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। हयात इंसानी में बाज़ दफ़ा ऐसे मामलात आते हैं कि कोई तकलीफ़ आदमी को आती है, लेकिन ये सोचना चाहिए, अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। बज़ाहिर जो छोटी मुसीबत है इसने किसी बड़ी मुसीबत से बचा लिया, क्योंकि अल्लाह अरहमुर राहिमीन है। वो अपने बंदे से 70 माओं से बढ़ के मोहब्बत करता है, लेकिन हमें समझ नहीं होती। हज़रत सईद बिन मुसय्यब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये ताबई हैं और बहुत बुलंद बुज़ुर्ग हैं। ये वही बुज़ुर्ग हैं जिन्होंने मस्जिद नबी में जब यज़ीद की फ़ौजों ने आके मदीना मुनव्वरा में वाक़िया हर्रा में जुल्म और तशद्दुद किया था और बड़े जुल्म किए थे, उन दिनों इनको रोज़ा अनवर से अज़ान की आवाज़ आती थी और ये 3 रोज़ तक वहाँ नमाज़ पढ़ते रहे। ये फरमाते हैं कि लुक़मान हकीम, जिनके नाम पर कुरान हकीम की एक सूरह लुक़मान भी है, उनकी बातें इतनी हिकमत और दानिश से भरपूर होती हैं। उन्होंने एक दफ़ा अपने बेटे को नसीहत करते हुए कहा कि बेटा, अगर आपको कोई मुसीबत आ जाए तो अपने हक़ में उसको बेहतर समझना, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना कि अल्लाह ताला ने उसमें तेरे लिए मुसीबत में भलाई रखी होगी, अगरचे बज़ाहिर तुम्हें मुसीबत नज़र आ रही हो। बेटा जो था उसने कहा, अब्बा जान, मैंने आपकी बात सुन ली और यकीनन इसमें कोई हिकमत की बात होगी, लेकिन ये मेरी समझ में नहीं आता। ये कैसे है कि मुझे कोई मुसीबत भी आए और मैं ये यकीन कर लूँ कि जी ये तो मेरे लिए बेहतर है। तो मेरा इस पे यकीन नहीं। बात आपकी सुन ली, बात आपकी बेहतर भी होगी, लेकिन मुझे यकीन नहीं इस बात पे। हज़रत लुक़मान ने ये बात सुनी तो कहने लगे, बेटा, अल्लाह ताला वक्तन फ़वक्तन इंसानों की रहनुमाई के लिए पैगम्बर भेजता है, और इस दौर के एक जो पैगम्बर हैं उनके बारे में मैंने सुना है। आओ हम चल के उनकी सोबत से बाबरकत से फैज़याब होते हैं और वहाँ से कुछ हम हिकमत और दानाई की और हिदायत की मज़ीद बातें चल के सुनते हैं। दोनों बाप बेटा तैयार हो गए, अपने खच्चर लिए साथ और लेकर चल पड़े और सफ़र करते करते अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए। कई दिन तक उन्होंने सफ़र अपना जारी रखा। एक मरला ऐसा आया कि जब एक जंगल था बहुत बड़ा और शदीद गर्मी का मौसम था। जब उस जंगल के दौरान पहुँचे तो पानी इनके पास ख़त्म हो गया और ख़ुराक भी जो लाए थे साथ वो भी ख़त्म हो गई। बड़ी मुसीबत में थे और थक के चूर हो गए थे, प्यास शदीद लगी हुई थी। इस हालत में हज़रत लुक़मान ने अपने बेटे से कहा, बेटा नीचे उतर जाते, चूँकि खच्चर चल नहीं सकते थे, उनका पानी प्यास लग गई थी उनको, और खच्चर इस तरह थे कि वो सवारी ज़रा सा भी वज़न उठाने के काबिल ही रहे थे, वो चल ही नहीं रहे थे। लिहाजा आपने कहा ऐसे करते हैं कि हम पैदल चलते हैं। दोनों बाप बेटा पैदल चलना शुरू हो गए। सामने आपने देखा तो एक जगह से कोई बहुत ज़बरदस्त धुआं निकल रहा था और दूर से आपने समझा कि उस तरफ कोई आबादी है, हम उस तरफ जाते हैं और वहाँ जाके शायद हमें कुछ चीज़ मिल जाए और वहाँ हम आराम भी किसी दरख्त के साए तले कर लेंगे। अभी ये बात कर ही रहे थे, थोड़ी देर पैदल चले थे कि आपके बेटे को ठोकर लगी और वो गिरा और उसके पाँव के अंदर एक ऐसी हड्डी लग गई जो कील से भी ज़्यादा तेज़ थी, तलवार की तरह थी। वो नीचे से लगी और उसके पाँव के अंदर से निकलती ऊपर तक वो हड्डी निकल आई। इस कदर उसको शदीद दर्द था कि वो उस दर्द की वजह से गिर गया और बेहोश हो गया। जब वो बेहोश हुआ तो हज़रत लुक़मान जो थे उन्होंने अपने बेटे को गोद में लिया और अल्लाह की बारगाह में दुआएं उसके लिए करने लगे और रोने लग गए। इतना रोए कि उनकी आँखों से जो आंसू बहे, वो बेटा जो था बेहोश हो गया हुआ था, तकलीफ़ से उसके चेहरे पे पड़े, उसकी जो थी वो आंखें खुल गई बेटे की, उसको होश आ गई। आपने अपना मामा शरीफ उतारा, उसको फाड़ा और उस ज़ख़म पे आपने, और तो कोई चीज़ थी नहीं, तो आपने वो जो पट्टी थी वो उस पे लपेट दी। तो जब ये बात हो गई तो हज़रत लुक़मान के बेटे ने बाप को रोते हुए देख कर कहा कि अब्बा जान, आप तो कहते थे कि जो मुसीबत आती है उसमें भी कोई भलाई होती है। अब बताइए, आप मेरी मुसीबत को देख रो रहे हैं, इस मुसीबत में क्या भलाई है कि मेरे पाँव के नीचे से ऊपर तक जो है वो एक हड्डी निकल आई और देखें कितना मेरा खून बह गया, और हमारे पास खाने पीने की चीज़ें ख़त्म हो गई हैं, ये वीराना जंगल में हम तनहा रह गए हैं, तो अब इसमें क्या हल होगा? आप ऐसे करें कि मुझसे तो अब चला नहीं जाता, आप बेहतर होगा कि यहाँ से चले जाएं, मुझे छोड़ जाएं, वरना आप भी मर जाएंगे। अब मुझे लगता है मेरा वक्त आखिर है, मैं तो एक कदम भी नहीं उठा सकता, और आप में अभी हिम्मत है, आप चले जाएं, मुझे यहाँ छोड़ दें। ये देखकर
حضرت لقمان نے کہا بیٹا تم میرے بیٹے ہو، میں تمہیں کیسے چھوڑ کے، تمہیں اندازہ نہیں ہے کہ ایک باپ جو ہوتا ہے وہ اپنی جان قربان کر دیتا ہے اولاد کے لیے، مجھ سے تمہاری تکلیف نہیں دیکھی جاتی، اور میں بیٹے تمہیں چھوڑ کے اس مصیبت میں نہیں جاؤں گا، لیکن یقین مجھے وہی ہے کہ اللہ نے ہمیں کسی بڑی مصیبت سے یقیناً جو ہے وہ بچا لیا ہوگا۔ یہ سن کر بیٹا چپ کر گیا، اس کو درد بھی تھا، تکلیف بھی تھی۔ تو حضرت لقمان علیہ السلام اپنے دل میں سوچنے لگے کہ وہ جہاں میں نے سامنے دھواں دیکھا تھا اور سایہ سا نظر آیا تھا، اب وہ کہاں غائب ہو گیا، کچھ نظر نہیں آ رہا۔ ہو سکتا ہے ہمارے پروردگار نے ہمارے لیے کوئی مدد کا ذریعہ ہو، یہ جو ہمیں دھواں سا نظر آیا تھا۔ اب اسی سوچ بچار میں تھے کہ دیکھتے ہیں دور سے ایک شخص نظر آیا جس کا چہرہ بڑا پر رونق تھا، اس نے سفید امامہ باندھا ہوا تھا، سفید لباس تھا، اور چتکبرا جو تھا وہ گھوڑا تھا اس کے پاس، اس پہ بڑی تیزی سے وہ چلتا ہوا آ رہا تھا، اس کے قدموں کی وہ دھول جو تھی وہ ان کو نظر آ رہی تھی۔ آپ اس کو دیکھتے رہے یہاں تک کہ وہ سوار جو تھا وہ بہت آپ کے قریب آ گیا اور اچانک نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ پھر ایک آواز آئی، وہ سوار غائب ہو گیا اور ایک آواز آئی، کیا تم ہی وہ لقمان ہو؟ آپ نے عرض کیا جی ہاں میں ہی لقمان ہوں۔ پھر آواز آئی کیا تم وہ حکیم لقمان ہو؟ عرض کیا ہاں میں وہی ہوں۔ پھر آواز آئی تمہارے اس ناسمجھ بیٹے نے تمہیں کیا کہا؟ حضرت لقمان نے فرمایا کہ اے اللہ کے بندے تو کون ہے؟ مجھے تیری آواز سنائی دے رہی ہے لیکن تو مجھے نظر نہیں آ رہا۔ پھر آواز آئی کہ میں ایک اللہ کا بھیجا ہوا فرشتہ ہوں اور مجھے صرف انبیاء کرام و مقرب فرشتے ہی دیکھ سکتے ہیں، مجھے تم دیکھ نہیں سکتے۔ سنو میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے کہ فلاں شہر اور فلاں بستی اور اس کے آس پاس جتنے لوگ ہیں ان کو زمین میں دھسا دوں، چونکہ ان کے اتنے گناہ ہو گئے ہیں، اللہ کی انہوں نے اتنی نافرمانی کی ہے، اللہ کی طرف سے ان پہ میں عذاب نازل کر دوں۔ لیکن مجھے اسی وقت خبر دی گئی کہ تم دونوں نیک ہو، تم بھی اس آبادی کی طرف آ رہے ہو۔ تو میں نے اپنے پروردگار سے پھر دعا کی کہ یا اللہ یہ تو دونوں نیک ہیں، ان کو اس بستی میں جانے سے روک دے۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ نے تمہیں روکنے کے لیے اس آزمائش میں ڈال دیا، تمہارے بیٹے کے پاؤں میں یہ جو زخم آ گیا اور تم دونوں باپ بیٹا اس وجہ سے رک گئے، اور وہ جو تھا بستی جو تھی ان کو میں نے زمین میں دھسا دیا ہے، وہ بستی جو ہے وہ غرق ہو گئی ہے۔ پھر اس فرشتے نے اپنا ہاتھ غیبی جو تھا وہ آگے بڑھایا، انہوں نے کہا پاؤں آگے کرو، پاؤں پہ پھیرا، پاؤں کا زخم ٹھیک ہو گیا۔ برتن پر ہاتھ پھیرا تو وہ برتن جو تھا پانی کا، جو بھی اس وقت مشق تھی وہ جو تھی پانی کی وہ بھر گئی، اور اسی طرح وہ جو کھانے کا برتن تھے جس میں رکھا ہوا تھا وہ کھانا بھی فرشتے نے ہاتھ لگایا تو وہ بھر گیا۔ پھر اس فرشتے نے کہا کہ اب آپ جا سکتے ہیں۔ ان دونوں باپ بیٹے نے وہ ساز و سامان اپنا اٹھایا اور اس جنگل سے اپنی مسافت طے کرتے ہوئے جہاں جانا تھا اپنی منزل مقصود پہ پہنچ گئے۔ تو اس پہ حضرت سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اس طرح جس طرح یہ واقعہ جناب لقمان کے ساتھ پیش آیا، اس طرح جب کوئی مصیبت آئے تو تم سمجھو یہ چھوٹی مصیبت ہے، اللہ تعالیٰ نے اس میں ڈال کے پتہ نہیں مجھے کس مصیبت سے بچا لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان بزرگوں کے جو اقوال ہیں ان سے نصیحت لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فداری نصیب فرمائے۔ یہ جوہر ایمان ہے، میں بار بار کہتا ہوں ادھر ادھر نہ بھٹکو، اپنی نگاہوں کو گنبد خضرا کی طرف رکھو، سوئے قطار می کشم ناکائے بے زمام را۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔